अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम कलिमात के आखिर में सही हरूफ पर वक्फ की कैफियत के बारे में हम एक दो तीन चार पाँच हमारे पास कैफियत मौजूद हैं। उसमें से हमने अस्सकून अलमहद उसको कवर कर लिया है। अर्रौम और इश्माम को भी हम अच्छी तरीके से तफसील में पढ़ चुके हैं। आज हम हस्फ के बारे में पढ़ेंगे कि हस्फ कहाँ कहाँ होता है। कलिमात के आखिर में ही सही हरूफ पर वक्फ की कैफियत के अंडर हम पढ़ रहे हैं कि हस्फ वहाँ कहाँ कहाँ होगा, यानी जब हम वक्फ करेंगे सही कलिमात के ऊपर तो हस्फ हमें कहाँ कहाँ करना होगा। तो वहाँ से हम देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हस्फ के साथ वक्फ करने के कवायद। हस्फ के साथ वक्फ करने की तीन सूरतें मौजूद हैं। एक तो दमातैन और कसरतैन के ऊपर किया जाता है, एक हाय ज़मीर पे और एक याए ज़ायदा के ऊपर। तो उसमें से सबसे पहली हम सूरत देखते हैं, वो क्या है कि दमातैन यानी दम्मा तन्वीन या कसरतैन यानी कसर तन्वीन पर वक्फ की सूरत में नून साकिन की आवाज़ को गिरा दिया जाता है। हर सूरत में जैसे भी आपको वक्फ करना है, सबसे पहले आपका ये स्टेप होगा कि आपने वक्फ की सूरत में नून साकिन की आवाज़ को गिरा देना है। क्योंकि ओके, नून साकिन की आवाज़ को गिराते हैं तो ये क्या होता है। अ, अगर हम इसको खोल के रखें तो हाकी मुन, ये है हाकी मुन। ये मैं आपको खोल के बता रही हूँ क्योंकि ये तनवीन जो है किस किस चीज़ का मजमुआ है। ये तनवीन, दम्मा तनवीन को हम अगर डिस्कस करते हैं तो ये मजमुआ है। दम्मा, पहली हरकत दम्मा है, दूसरी नून साकिन। ये देखिए ऐसे, ये है, ये है तनवीन, ये है हकीमुन। दम्मा एंड नून साकिन, दम्मा एंड नून साकिन। ये असल में जो दूसरी दम्मा है वो नून साकिन है। तो अब यही वो आपको बता रहे हैं कि इस नून साकिन की आवाज़ को हम हस्फ कर देंगे। तो जब हम नून साकिन की आवाज़ को हस्फ करते हैं, आप वो कह रहे हैं कि इसको फिनिश कर दें, तो क्या बन जाएगा, दम्मा बाकी रह जाएगी। यहाँ से आप ये सुकून को हटा दें तो क्या आ जाएगा, हकीमु, हकीमु। तो यहाँ हमारे पास क्या रह गया, हकीमु। और अज़ीमुन होगा तो नून साकिन की आवाज़ को गिरा दिया जाएगा, यानी दूसरी तनवीन को गिरा दिया जाएगा, दूसरी दम्मा को गिरा दिया जाएगा, तो एक दम्मा बाकी रह गया जाएगी, तो क्या बना जाएगा, अज़ीमु। तो कसय्यिबिन में क्या था, ये भी इसी तरीके से है। कसय्यिबी, नून दूसरी हरका को हटा दिया, जो नून साकिन थी तो हम उसको हटा देंगे, तो क्या बन जाएगा, कसय्यिबी। और हासिदिन, ओके मैं हासिदिन को आपको खोल के बताती हूँ। हासिदिन, ये है हासिदिन। तो बा की तनवीन को हम देखते हैं कसरतैन के साथ, इसके बीच में क्या चीजें शामिल हैं। बा के नीचे कसरा है, पहली कसरा है और दूसरी नून साकिन, तो ये दूसरी नून साकिन है। तो अब ये इस एक कसरा को तो हम कबूल करेंगे और नून साकिन की आवाज को हम क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे, हस्फ कर देंगे। यहाँ हम हस्फ के कवायद देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ हम हस्फ को अप्लाई करते हैं। तो हम सही कलिमात पर जब हम वक्फ कर रहे होंगे तो हम एक यानी नून साकिन की आवाज को गिरा देंगे, तो हासिदिन बन जाएगा हासिदी, हासिदी। ओके, अब हम देखते हैं हम इसके साथ करते क्या है। हमने हमने हस्फ कर दिया, फिर हम करेंगे कि इसके साथ हम वक्फ करेंगे। तो हम तीन सूरतों में वक्फ कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के बाद इस हस्फ को हमने अप्लाई किया
और अब हम सुकून महद कर सकते हैं, रौम कर सकते हैं, इशमाम कर सकते हैं, हम किसी भी तरीके से कर सकते हैं। तो ये देखिए पहला स्टेप हमने किया करीमुन, और बिल हस्फी नून साकिन तो बन जाएगा करीमु। अब इस करीमु को हम तीन तरीके से वक्फ कर सकते हैं। सही कलिमात पे जब हम वक्फ करेंगे तो हम हस्फ को अप्लाई करने के बाद तीन तरीके से वक्फ कर सकते हैं। एक अलवक्त बिस्सकून महक, दूसरा अलवक्त बिल रौम, और दूसरा अलवक्त तीसरा अलवक्त बिल इश्माम। अब देखें अलवक्त बिस्सुकून अलमहद कैसे करेंगे। करीम, करीम। और फिर अलवक्त बिल राउंड कैसे करेंगे। करीम, करीम, करीम। और इश्माम कैसे करेंगे। करीम। इसको बिल्कुल इसी तरीके से किया जाता है जैसे सुकून महद करके और फिर आप फिनिश करके और फिर आप बस सर्कल कर देंगे लिप्स को। करीम। यानी ये वाला वक्फ जो है ये सिर्फ बीनाई वाला, या कोई जो सामने होगा उस्ताद उसको आप देख सकते हैं, तो यस आपको उस्ताद करके बताएंगे कि किस तरीके से ये वक्फ किया जाता है। एंड में आपने बस होंठों को गोल कर देना है, सिर्फ बगैर आवाज के। ये हमारा हर्फ की सूरतें हमने इस्तेमाल की तीनों वकूफ की सूरत में। अब देखते हैं कि हर्फ की दूसरी सूरत क्या है। ये हमारा एक एक हर्फ का एक तरीका कंप्लीट हुआ कि हमने नून साकिन की आवाज़ को तनवीन में से गिरा कर किस तरीके से तीनों वकूफ के लिए इस को इस्तेमाल करना है। अब हस्फ की दूसरी सूरत है कि हाय ज़मीर के बाद आने वाला सिला जो है, हाय ज़मीर नहीं बल्कि आने वाला जो सिला है उसके बाद उसको वक्फ की सूरत में हस्फ करके पढ़ा जाता है। हस्फ के बाद हाय ज़मीर की हरकत को सुकून महद या मज़हब तफसील के मुताबिक रौम और इशमाम के साथ वक्फ करके पढ़ा जा सकता है। ठीक है, पहले स्टेप ये होगा कि हम उसको वक्फ हस्फ कर देंगे। ओके, मैं आपको पेन लेके बताती हूँ क्या। ये देखिए हाय ज़मीर आपके पास आई है, जैसे ये हाय ज़मीर है, ठीक है, उसके ऊपर दम्मा आई है और उसके बाद सिला आपके पास आया, ये सिला कहलाता है। ये छोटी सी जो वाव होती है वो सिला होती है। और तो वो बता रहे हैं कि आपने जब आप हाय ज़मीर के ऊपर वक्फ करेंगे तो ये सिला जो है, ये सिला जो है वो हस्फ होगा। ठीक है, पहली नंबर ये कि इसको हस्फ कर दिया जाएगा, इसको क्रॉस कर दिया जाएगा, इसको नहीं पढ़ा जाएगा। और फिर इसके इसके ऊपर क्या किया जाएगा कि हस्फ के बाद यानी इस सिला के हस्फ के बाद हाय ज़मीर की हरकत को, ये जो हरकत है इसको सुकून महद या मज़हब तफसील के मुताबिक, यानी मज़हब तो तफसील आप देखेंगे क्योंकि हाय ज़मीर आ रही है, तो हाय ज़मीर में आपके पास जो जो कवानीन दिए गए हैं, और यानी हाय ज़मीर से पहले आपके पास कसरा नहीं होनी चाहिए, या सुकून नहीं होनी चाहिए, वाव नहीं होना चाहिए, और वाव दम्मा नहीं होना चाहिए, और वाव साकिना नहीं होना चाहिए। ये चार चीज़ें जो हैं वो ममनू हालात हैं। ठीक है, तो ये ना हो तो फिर आप हाय ज़मीर को के ऊपर रोम या इशमाम के साथ वक्फ कर सकते हैं। तो ये मतलब तफसील की मैं थोड़ी सी डिटेल पे जा रही थी, वरना आप यहाँ इस स्लाइड के ऊपर आपको ये देखना होगा कि ये हाय ज़मीर है। ये देखिए ये हाय ज़मीर को कैसे लिखते हैं, ज़रा सी लंबी करके। ओके, हाय ज़मीर, इसके ऊपर दमा और ये सिला आ रहा है, तो सिला तो आप वक्फ के वक्त ख़त्म करेंगे ही, ये तो हज़्फ का कानून है। ठीक है, और फिर आप इसकी दमा को आप सुकून महद या मज़हब तफसील के मुताबिक रोम या इशमाम के साथ पढ़ सकते हैं, बिल्कुल पढ़ सकते हैं। जैसे चलिए अब हम मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हम वसलन इसको कैसे पढ़ते हैं, व अम्मा मन खफ्फत मवाजीनुहु, ये हो गया हमारा वसल के मुताबिक। अब आप इसको ऊपर वक्फ करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपने ये करना है कि आपने इस सिला को हज़्फ करना है। ये सिला हज़्फ हो जाएगा और फिर इस हाय ज़मीर को आपने
سکون محض یا روم اور اشمام کے مزید تفصیل کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اس کو کر دیں گے، قاعدے اپلائی کر دیں گے، ٹھیک؟ تو اس حذف کے قانون کے مطابق آپ نے اس صلہ کو وقف کی صورت میں حذف کرنا ہے. پھر وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، یہ وصل کی صورت میں ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے اس ضمہ اور اس صلہ کو اسٹیبلش کیا ہے، اس کو پڑھا ہے. لیکن اب آپ اگر اگر آپ وقف کرنا چاہتے ہیں تو وقف کی پہلی صورت یہ ہوگی کہ آپ اس صلہ کو حذف کر دیں گے. یہ اس سلائیڈ میں مین ٹاپک ہے کہ آپ نے حذف کس وقت کرنا ہے، یہ اس صلہ کو حذف کرنا ہے وقف کی صورت میں. اور پھر آپ اس ہائے ضمیر کو سکون محض یا روم اور اشمام کے مذہب التفضیل کو مذہب التفصیل کو سامنے رکھتے ہوئے اس کے اوپر وقف کر دیں گے. اگر آپ سکون محض کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ پڑھیں گے وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ. سب سے پہلے حذف ہوا یہ، اور پھر آپ نے سکون محض کرنے کی وجہ سے آپ نے اس کے اوپر سکون دیا اور اس کو پڑھ دیا، ٹھیک ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اشمام کے قاعدے کے تحت ہم اس کو کیسے کریں گے. اشمام کے قاعدے کے تحت بھی ہم اس صلہ کو تو حذف کریں گے ہی، اور لیکن پڑھیں گے کیسے؟ بالکل میں آپ کو بتا رہی ہوں اشمام کا قاعدہ کیسے ہے، کہ آپ نے سکون محض کی طرح آپ نے اس کو وقف کرنا ہے وقف کے قواعد کی طریقے سے، اور پھر بس جب آپ فنش کر چکے تو آپ نے اشمام کے لیے آپ نے ہونٹوں کو گول کر دینا ہے، ٹھیک ہے. اس وقت آپ مجھے کرتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے، لیکن آپ خود سے اس کے اوپر پریکٹس کر سکتے ہیں with me right now. اوکے، یہ آپ دیکھیے کہ وصل کی صورت ہم میں کیسے پڑھ سکتے ہیں. یہ وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنصُرُونَهُ. اب ہم اس کے اوپر اشمام کے طریقے سے وقف کرنا چاہتے ہیں تو ہم کیا کریں گے؟ ہم اس صلہ کو حذف کریں گے، پھر اس ہائے ضمیر کو سکون دیں گے بالکل سکون محض کی طرح. اور جب یہ ہم سارا کام کر چکیں گے اور 4 کاؤنٹس اس کو لانگ کر کے اور پھر اس کو سٹاپ کر چکیں گے ہا کے اوپر، تو ہم صرف ہونٹوں کو آخر میں گول کر دیں گے بغیر آواز کے، بس ہونٹوں کی گولائی. اور اس پوزیشن کو صرف بینائی والا ہی دیکھ سکتا ہے، یا وہ جو آن سائٹ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. آن لائن آپ کو نہیں دیکھے گا جبکہ استاد آپ کی پکچر شیئر نہیں کریں گی. تو اس لیے ہم آپ کو بار بار بتا رہے ہیں کہ یہاں آپ نے کرنے کے بعد آپ نے ہونٹوں کو گول کرنا ہے اشمام کے وقف کے مطابق. تو ہم اس کو کیسے سٹاپ کریں گے اشمام کے طریقے سے؟ ینصرونہ، ینصرونہ، ینصرونہ. بس یہ کرنے کے بعد آپ نے ہونٹوں کو گول کر دینا ہے، ان میں ایسی پوزیشن رکھنی ہے بغیر آواز کے. اور پھر راؤنڈ کیسے کریں گے؟ ینصرونہ، ینصرونہ. روم کو بالکل وصل کے قواعد کے حساب سے پڑھتے ہیں، اور پھر بس اس جو آخر میں آپ کے پاس ہا کے اوپر ضمہ تھی، آپ اس کی آواز کو پست بھی کریں گے اور اس کے زمن کو بھی کم کریں گے، یعنی صرف 1/3 حرکہ پڑھی جائے گی. اور آف کورس آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں صلہ جو تھی وہ اس کو حذف کیا گیا ہے، صلہ یہاں نہیں بولی جا رہی. تو اس حذف کے قاعدے کے مطابق آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب آپ ہائے ضمیر کے اوپر وقف کریں گے تو آپ صلہ کو حذف کر دیں گے. اب ہم تیسری صورت کی طرف چلتے ہیں اور وہ ہے یائے زائدہ. حذف کی تیسری صورت یہ ہے کہ یائے زائدہ پر وقف کرنے کی صورت میں یا کو حذف کر کے پڑھا جاتا ہے. اور حفص بن عاصم کی قراءت میں ایسا صرف ایک کلمہ پر ہوتا ہے. حفص بن عاصم وہ قراءت ہے جو ہم سیکھ رہے ہیں.
اب اس کے سیکھنے میں ہم کیا کریں گے کہ جب ہم ایک کلمہ ایسا ہے جس کے اوپر ہم وقف کریں تو جائے زائدہ کو حذف کر دیں گے، اور یہ حذف بن عاصم کی قرأت میں صرف ایک ہی کلمے پہ ہوا ہے، اور وہ ہے سورۃ النمل کی آیت نمبر 36 میں۔ تو میں آپ کو پلیز یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ جا کے اس کلمے کو ہائی لائٹ کر لیں، اور پھر انشاءاللہ اس کے ساتھ چھوٹی سی تفصیل لکھ لیں، تاکہ آپ کو جب آپ کے اوپر اختباری طور پر آپ کو بولا جائے کہ یہ اس کے اوپر وقف کر کے دکھائیں، تو آپ کو اس کی دونوں جائز طریقے معلوم ہوں۔ تو اس کو جب ہم وصل کے طریقے سے پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ۔ اور اگر آپ کو اختباری طور پر، کیونکہ اختیاری طور پر آپ ادھر وقف نہیں کریں گے کیونکہ ادھر کوئی مقام نہیں ہے وقف کرنے کا، لیکن جب آپ کی ٹیچر آپ کو ٹیسٹ کرنا چاہے گی کہ آیا کہ آپ کو قواعد معلوم ہے، تو پھر آپ کو کہیں گے کہ یہاں آپ وقف کر کے بتائیں۔ تو آپ نے ان کو دو طریقوں سے وقف کر کے بتانا ہے، ایک تو یہ کہ یائے زائدہ کو حذف کر کر، اور دوسرا یائے زائدہ کو پڑھ کے، یعنی اس کو اسٹیبلش کر کے، اس کے اس بات کے ساتھ۔ تو پہلی صورت یہ ہے کہ یائے زائدہ کو حذف کر کے نون ساکن پر سکون مہد یا راؤن کے ساتھ وقف کرنا۔ تو جب ہم پہلی صورت یعنی یائے زائدہ کو حذف کریں گے تو ہم اس کو سکون مہد کے طریقے سے پڑھ سکتے ہیں اور روم کے طریقے سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سکون مہد کے ساتھ کیسے پڑھیں گے؟ جبکہ ہم نے یائے زائدہ کو ہم نے حذف کر دیا تو ہم پڑھیں گے آتا، اس کو چار حرکات لمبا کر کے، تو پھر ہم اس کو نون کے ساتھ ملا دیں گے، آتا۔ یہ ہو گیا سکون محض کی طریقے سے وقف کرنا۔ اور اب ہم روم کے طریقے سے وقف کریں گے تو اس کو کیا جا سکتا ہے، تو ہم پڑھیں گے آتانی، آتانی، آتانی۔ یہ ہمارے پاس یائے زائدہ کو حذف کرنے کی صورت میں ہوا۔ اور دوسرا کیا ہے کہ یائے زائدہ یعنی صغیرہ کے اسبات کے ساتھ، یعنی اس یا کو یائے زائدہ بھی کہا جاتا ہے، اور یائے صغیرہ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ چھوٹا طریقے سے لکھا جاتا ہے، اور زائدہ اس لیے کیونکہ یہ زائد ہے۔ تو اب اس کو اس یائے زائدہ یا یائے صغیرہ کو کہ اس بات کے ساتھ بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے، یعنی اس کو اسٹیبلش کر کے، اور پھر اس کے اوپر وقف کیسے کیا جائے گا؟ تو اس کے ساتھ ایسے وقف کیا جائے گا کہ آتانی، آتانی، آتانی۔ جی، تو حذف کے ساتھ ہمارے پاس تین صورتیں موجود ہیں۔ ایک یہ کہ ہم نون ساکن کو حذف کر دیتے ہیں تنوین میں سے، دوسری ہمارے پاس ہائے ضمیر کے صلہ کو وقف کے اوپر حذف کرنے کی قواعد موجود ہیں، اور تیسرا حذف کب ہوتا ہے؟ جب ہم یائے زائدہ کو حذف کرتے ہیں اور وہ پورے قرآن میں ایک ہی کلمے پہ ہوتا ہے، جو سورۃ نمل میں آیت نمبر 36 میں آتا ہے، وہ ہے آتانی اور آتان۔ تو پھر آپ اس کو وقف کرنے کی صورت میں آپ یائے زائدہ کو حذف بھی کر سکتے ہیں اور اس کو اسٹیبلش بھی کر سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے حذف کا چوتھا قاعدہ جو صحیح کلمات پر حذف وقف کرنے کی صورتوں میں موجود تھا، ہم نے اس کو دیکھا۔ انشاءاللہ اس کو آگے چلتے ہیں اور ہم اگلی سلائیڈز میں دیکھیں گے کہ ابدال کی قاعدہ کو کیسے اپلائی کیا جاتا ہے صحیح حروف کے وقف کے اوپر۔ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔